अस्सलाम वालेकुम जी। नॉवल हनावे जिसकी राइटर हैं नूर राजपूत। इस नॉवल की ये 7वां एपिसोड है, तो चलिए शुरू करते हैं। खिजर ढीले ढाले कपड़ों में मलबूस बेड पर एक पांव पर दूसरा पांव जमाए बैक ग्राउंड के साथ टेक लगाए बैठा था। साइड टेबल पर चाय का कप पड़ा था। उसके मोबाइल की स्क्रीन कब से जल बुझ रही थी, लेकिन वो स्पून से लैपटॉप में स्क्रीन पर नजरें जमाए किसी काम में मगन था। बाहर बर्फबारी ने मरी को अपनी लपेट में किया था। अभी भी बर्फबारी मतवातर से जारी थी। कुछ देर बाद फोन आना बंद हो गया। खिजर ने स्पून का सांस लिया। अभी 10 मिनट ही गुजरे थे जब मोबाइल पर बीप की आवाज उभरी। खिजर न चाहते हुए भी मोबाइल उठाकर मैसेज देखा। फोन उठाओ जवान, कमिश्नर का मैसेज था। खिजर ने फौरन उन्हें कॉल की। कभी कभी मुझे लगता है तुम कमिश्नर हो और मैं एसपी। तुम्हें मेरा नहीं बल्कि मुझे तुम्हारा हुक्म मानना है। कमिश्नर की हफ्की भरी आवाज उभरी थी। खिजर और कमिश्नर फुरकान लगारी में काफी बेतकल्फी थी और खिजर इसका खूब फायदा उठाता था। अभी कमिश्नर की बात सुनकर उसका कहका उभरा था। नहीं सर, ऐसी कोई बात नहीं है। आप हुक्म करे, खिजर ने मुस्कुराकर कहा था। किसको बंद किया हुआ है अब, वो पूछ रहे थे। आप किसकी बात कर रहे हैं, खिजर ने उल्टा सवाल किया। सुना है एडवोकेट सिद्दीकी के बेटे को तुमने बंद कर दिया है और अब वो तुम्हें शाम से फोन कर रहा है, तुम उसका फोन भी नहीं उठा रहे। कमिश्नर की आवाज उभरी थी। मैंने तो एक मुजरिम को अंदर किया है, खिजर ने मासूम बनते हुए जवाब दिया था। क्या जुर्म किया है उसने? एक तो उसने एक बूढ़े आदमी को गाड़ी से टक्कर मारी, फिर गाड़ी से उतरकर उसे ही मारने लग गया। मैंने शहर में फसाद बर्पा करने के केस में अंदर डाल दिया है। पूरी रात थाने में गुजारेगा तो आइंदा गाड़ी चलाते और किसी पर हाथ उठाते 100 बार सोचेगा। हाथ खोला रखो एसपी साहब। कमिश्नर साहब उसकी बात सुनकर मुस्कुराए। खोला ही रखा है सर, वरना ऐसे बिगड़े लड़कों पर 10-12 केस डालकर सारी उम्र के लिए बंद कर दूं। वो बेड से नीचे उतर आया था। खिड़की के सामने से पर्दा हटा कर राना हाउस की तरफ देखा तो नीचे लॉन में उसे चारों आफतें अमन के साथ नजर आई थी। हनावे उसे अभी ठीक तरह से चला नहीं जाता था। वो लंगड़ा कर चलती, लेकिन उसकी जान को सुकून नहीं था। वो लॉन में स्नोमैन बना रही थी। अल्लाह जाने इन लड़कियों को सर्दी नहीं लगती, खिजर ने हैरत से सोचा था। फिर पर्दा वापस सरका दिया। अब वो मेज पर रखी चाय के कप की तरफ बढ़ गया था जो काफी देर से रखा हुआ था, लेकिन वो अपने काम में इतना मगन था कि ध्यान ही नहीं दिया। अच्छा ये बताओ, कब तक छोड़ने का इरादा है? सिद्दीकी साहब का कहना है कि उनका बेटा माफी मांगने के लिए तैयार है उस बूढ़े आदमी से। अगर वो माफ कर दे तो माफ तो वो बेचारा कर ही देगा सर, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये लड़का एक रात तो गुजारे जरा अपने ससुराल में, ताकि आइंदा ऐसी हरकत ना करे। और आप परेशान मत हो, सिद्दीकी साहब का फोन आएगा तो कह देना कि एसपी खिजर हयात का नंबर नहीं मिल रहा, बाकी मैं खुद संभाल लूंगा। वो मजबूत लहजे में कहता चाय का कप उठाकर कमरे से बाहर निकला था। उसका रुख अब किचन की तरफ था। वो चाय गर्म करने जा रहा था। करनी तो तुमने अपनी मर्जी ही है और मैं जानता हूँ तुम निमट लोगे सबसे। ठीक है फिर, ख्याल रखना, खुदा हाफिज। कमिश्नर साहब फोन बंद कर चुके थे। सिद्दीकी साहब किसी भी बड़े अफसर की सिफारिश पर मैं अपने फर्ज से पीछे हटने वाला नहीं। कानून तो आप ही जानते हैं, इसलिए सुकून से बैठे, सुबह तक आपका साहिबजादा रहा हो जाएगा। खिजर तसव्वुर में एडवोकेट सिद्दीकी से मुखातिब हुआ था और फिर सर झटक कर चाय की तरफ मुतवज्जा हो चुका था। तुम्हें पता है खिजर, कल आप आ रही हैं कराची से अपने बच्चों समेत। रुखसार फुप्पो ने नाश्ते की मेज पर खिजर को इतला दी थी। खाला आ रही हैं, ये तो अच्छी बात है, यही मुलाकात हो जाएगी। मैं भी काफी सालों से नहीं मिला, खिजर ने खुशी का इजहार करते हुए कहा। हाँ, बड़ी बेटी और बेटे की शादी कर दी थी, छोटे 2 रहते हैं, एक बेटी और एक बेटा। कह रही थी अब दोनों की अपनों में शादी करना चाहती हैं, इसी सिलसिले में आ रही हैं ताकि बच्चे एक दूसरे को पसंद कर सकें। अच्छा, खिजर ने एक लफ्ज़ी जवाब दिया था। मैंने तो कह दिया है, खनावे तो मेरी है भाई, बाकी जिसको चाहो पसंद कर लेना, लेकिन उसको नहीं, वो तो मेरी खिजर की अमानत है। और साथ फुप्पो मोहब्बत भरे लहजे में कह रही थी और नाश्ता करते खिजर को अच्छू लगा था। क्या हुआ बेटा, ये लो पानी पियो। उसे बुरी तरह खांसता देखकर रुखसार फुप्पो ने पानी का गिलास उसकी जाने बढ़ाया, जिसे खिजर ने थाम लिया था। कितनी बार कहा है आहिस्ता आहिस्ता खाया करो, इतनी भी क्या जल्दी होती है तुम्हें? वो अब प्यार से डांट रही थी। आपने क्या कहा, दोबारा कहना। हनावे क्या है मेरी? खिजर बेयकीनी ख्यालों में पूछ रहा था। लो, जब वो पैदा हुई थी मैंने अपने फौजी भाई से तभी उससे तुम्हारे लिए मांग लिया था। सारे बड़ों को ये बात पता है, बस हमने तो इसलिए नहीं की कि हनावे अपनी तालीम मुकम्मल कर ले, फिर इस मौजूद पर बात होगी। रुखसार फुप्पो गोया धमाका कर रही थी और खिजर बेयकीनी के आलम में उन्हें तक रहा था। अम्मा, ये पुरानी बात हो गई ना, अब भूल जाए इसे। क्यों आफत को मेरे गले डालना चाहती हैं? खिजर सदमे की कैफियत में बोला था। उसका दिल नाश्ते से अचानक अचाट हो गया था।
دیکھو حضر، بات چاہے جتنی بھی پرانی ہے لیکن میرے لیے آج بھی بہت اہمیت رکھتی ہے، بلکہ میں تو انتظار میں ہوں کہ کب حناوی کی پڑھائی مکمل ہو اور میں اسے دلہن بنا کر اس گھر میں لا سکوں۔ رخسار پھپھو نے سخت لہجے میں حضر کو اپنے ارادے سے آگاہ کیا تھا۔ مجھے آپ کے فیصلے پر اعتراض نہیں ہے امی جان، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ حناوی میری ٹائپ کی لڑکی نہیں ہے۔ ایڈونچرز کرنے کے علاوہ اس کا دماغ کچھ اور سوچتا ہی نہیں۔ مجھے پتہ ہی نہیں زندگی کیا ہے، کیسے گزارنی ہے۔ میرا گزارا نہیں ہو سکتا ایسی لڑکی کے ساتھ جو اتنی غیر سنجیدہ ہو۔ حضر نے صاف لفظوں میں اپنی سوچ کا اظہار کیا تھا۔ ہاں تو ٹھیک ہے نا، شوق ہے، چنچل ہے، تمہارے جیسے خلوص اور سنجیدہ شخص کی زندگی کو خوشگوار بنا دے گی، تمہیں اور کیا چاہیے؟ اور رہی بات غیر سنجیدہ ہونے کی، تو ابھی کم عمر ہے، وقت کے ساتھ سنجیدگی آ ہی جائے گی، اور ایک بار شادی ہو گئی تو خود ہی سمجھدار ہو جائے گی۔ رخسار پھپھو اپنے موقف سے ہٹنے کے لیے ہرگز تیار نہیں تھی۔ اما میں مجرموں کو پکڑوں گا یا اس کے کیے گئے کارناموں کو ہینڈل کروں گا؟ حضر بھی اتنی جلدی ہار ماننے والوں میں سے نہیں تھا۔ رانا ہاؤس میں ایک ہی لڑکی ڈنکی ہے اور وہ ہے نمل، جس سے عقل بھی ہے، سمجھ بھی اور بات کرنے کی تمیز بھی۔ مت بولو وہ شویز کی منگیتر ہے۔ رخسار پھپھو نے آنکھیں دکھائیں۔ حضر کا دل کیا وہ اپنا سر پیٹ لے۔ میں جانتا ہوں ماں، میرا کہنے کا ہرگز یہ مطلب نہیں تھا کہ میں اسے پسند کرتا، بلکہ میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ اگر آپ کی پسند کی گئی آفت نمل جیسی عقل اور سمجھ رکھتی تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ حضر نے کر وضاحت دی تھی۔ تم جو مرضی سمجھو کہو، بہو تو میری گھر میں بس حناوی رانا ہی بن کر آئے گی۔ اگر تم ایس پی ہو تو میں ایس پی کی ماں ہوں۔ دیکھتی ہوں تم کیسے انکار کرتے ہو۔ انہیں ٹون میں آتا دیکھ کر حضر بے ساختہ مسکرا دیا تھا۔ وہ کافی دنوں بعد اپنی کسی بات کے لیے یوں ضد کر رہی تھی، اور حضر کر بھی کیا سکتا تھا، آخر اس کی ماں کا تعلق بھی رانا ہاؤس سے ہی تھا۔ اپنی بات منوانا ان کے بھی خون میں شامل تھا۔ اف ماں، آپ ہی نا، اب میں جاؤں، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ حضر نے سر جھٹکتے ہوئے پوچھا۔ وہ مزید بحث نہیں کرنا چاہتا تھا۔ ہاں جاؤ، لیکن ایک بات یاد رکھنا، خبردار جو کسی اور لڑکی کے بارے میں سوچا۔ اب تمہیں پتہ چل گیا نا کہ تم بچپن سے ہی منگنی شدہ ہو۔ رخسار پھپھو تلقین کرنا نہیں بھولی تھی۔ ان کی بات سن کر حضر نے گہرا سانس لیا تھا۔ وہ کیا جواب دیتا؟ اب تک وہ کسی لڑکی سے تعلق نہیں بنا پایا تھا، اب کیا خاک بناتا جب اس کی سر پر رانا ہاؤس کی تلوار لٹک رہی تھی۔ اما آپ اچھے سے جانتی ہیں میرا آج تک کوئی چکر نہیں چل سکا۔ کلاس فیلوز سے تھوڑی بہت دوستی رہی ہے، آپ پھر بھی مجھ پر شک کر رہی ہیں؟ حضر کو گہرا صدمہ لگا۔ حناوی ٹھیک کہتی ہے، پولیس والوں پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ رخسار پھپھو نے اپنی مسکراہٹ چھپاتے ہوئے چہرے پر سنجیدگی طاری کرتے ہوئے کہا تھا۔ ان کی بات سن کر حضر کا دل کیا وہ اپنا سر دیوار سے دے مارے۔ ابھی وہ آفت اس گھر میں نہیں آئی تھی اور اس کی ماں اس آفت کی زبان بولنا شروع ہو گئی تھی۔ جب وہ آ جائے گی پتہ نہیں کیا ہوگا۔ آپ جیسا کہیں گی ویسا ہی ہوگا، لیکن پلیز آپ میری اماں بن کر رہی جیسے پہلے تھی، اس آفت کی زبان مت بولیں۔ آپ اس کی طرفداری کریں گی تو مجھ سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوگا۔ حضر التجاہیہ لہجے میں کہتا اپنی کیپ اٹھا کر باہر کی جانب بڑھ گیا تھا، جبکہ پیچھے رخسار پھپھو دل سے مسکرا دی تھی۔ حیدر صبح صبح وقت پر آفس پہنچ گیا تھا۔ وہ نیا تھا تو اسے ہر چیز کو دیکھنا تھا۔ السلام علیکم سر۔ قیوم اس سے پہلے آفس میں موجود تھا۔ وعلیکم السلام، کیسے ہو قیوم؟ حیدر نے نرم لہجے میں پوچھا تھا۔ قیوم ایک 30 سالہ سلجھی ہوئی شخصیت کا مالک تھا۔ اسے حیدر پسند آیا تھا۔ حیدر اس سے عمر میں چھوٹا صحیح لیکن عہدے میں بڑا تھا، اس لیے اس کا روب بھی الگ تھا۔ آئیے آپ کو آپ کا آفس دکھاتا ہوں۔ قیوم نے ہاتھ کے اشارے سے آگے چلنے کہا۔ ٹھیک ہے۔ حیدر چاروں طرف نظریں دوڑاتا آگے بڑھ گیا۔ ابھی اسے آفس پہنچے کچھ ہی دیر گزری تھی جب اس کے موبائل پر رنگ ہوئی۔ حیدر نے جب موبائل دیکھا تو نمبر دیکھ کر اس کے چہرے پر ناگواری ابھری۔ میر ممتاز عالم کا فون تھا۔ نہ چاہتے ہوئے اسے فون اٹھانا پڑا۔ کیسے ہو اے سی صاحب؟ سلام دعا کے بعد میر ممتاز عالم پوچھ رہا تھا۔ جی میں ٹھیک ہوں، آپ سنائیں، اتنی صبح صبح فون، خیریت تو ہے نا؟ حیدر نے جذبات سے آری لہجے میں پوچھا تھا۔ جی آپ کو یاد دہانی کروانی تھی اے سی صاحب، بھولے گا مت، آج آپ دعوت ہے میری۔ میر ممتاز عالم نے اپنی باری برکم آواز کا روب ڈالنا چاہا تھا۔ یہ یاد دہانی کم بلکہ دھمکی زیادہ تھی کہ اگر وہ نہ آئے تو اچھا نہیں ہوگا۔ جی مجھے یاد ہے ممتاز صاحب، لیکن معذرت میں آج نہیں آ سکوں گا، آج پہلا دن ہے آفس میں، مجھے بہت سے کام دیکھنے ہیں۔ آپ چاہیں تو یہ دعوت کسی اور دن رکھ لیں، حیدر نے بنا کسی لگی لپٹی کے کہا تھا۔ وہ اتنی جلدی میر ممتاز کے دباؤ میں آنے والا نہیں تھا۔ سوچ لیجئے اے سی صاحب، شاید وقت نکل جائے۔ میر ممتاز نے دو معنی انداز میں کہا تھا۔ جی میں نے سوچ سمجھ کر ہی جواب دیا ہے، آپ
परसों रख लें दावत, फिर मिलते हैं इंशाल्लाह। ठीक है, आप नए हो अभी एसी साहब, आपके नखरे उठाना हमारा फ़र्ज़ है। वीर मुमताज़ ने जवाब दिया था। बहुत बहुत शुक्रिया, मैं अभी काम कर लूँ, फिर होती है आपसे बात। हैदर उसका जवाब सुने बगैर फ़ोन बंद कर चुका था। वो मज़ीद कोई बात नहीं करना चाहता था। फ़ोन करने के बाद उसने मेज़ पर रखी फ़ाइल खोली थी जिसमें ज़िला के लोगों की दरख्वास्तें रखी थी। वो पूरी तवज्जो से उन्हें पढ़ना शुरू हो गया था। मैं आई कम इन सर? नमन दिल पर पत्थर रखकर उसके ऑफिस में आई थी। सामने की मेज़ की दूसरी जानिब अरहम मलिक लैपटॉप की स्क्रीन पर नजरें जमाए बैठा था। उसके चेहरे के तासरात तने हुए थे। जी आ जाएं। नमल की आवाज़ पर उसकी नजरें उठाकर देखना गवारा नहीं किया था। नमल मजबूत कदम उठाती मेज़ की जानिब बढ़ी थी। बैठ जाएं, अरहम ने उसे खड़े देख कर कहा था। नमल खुद पर जब्त करती बैठ चुकी थी। जब से अरहम उस ऑफिस में आया था वो बिला वजह ही उससे जिद करता था। उसकी बेइज्जती का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देता था। यही वजह से नमल उससे कतराती थी। वो कोशिश करती थी कि इसका और अरहम का सामना कम हो। ये आपने क्या किया मिस नमल उस्मान? अरहम ने अब की बार लैपटॉप से नजरें उठाकर उसकी जानिब देखा और फिर लैपटॉप का रुख मोड़ कर नमल के सामने किया। क्या सर? नमल ने पूँछें उचकाकर पूछा। उसे कुछ गलत होने का एहसास हुआ था। ये ईमेल आपने मुझे रात में सेंड की थी ना? अरहम ने पूछा था, जबकि नमल अब लैपटॉप की स्क्रीन पर नजरें जमाए बैठी थी। जी, नमल एक लफ्ज़ी जवाब दिया था। क्या आप तवज्जो से काम नहीं करती? आपको एक टास्क मिला था कि इस दारुल अमान में रहने वाली लड़कियों की मुकम्मल बायोडेटा लिखें, लेकिन आपने क्या किया है देखें ज़रा। अरहम दबी दबी आवाज़ में चिल्ला रहा था। नमल फटी आंखों से लैपटॉप की स्क्रीन को घूर रही थी। उसने कल सारा दिन खपाकर और दारुल अमान जाकर डेटा निकाला था और फिर रात गए तक वो घर में भी काम कर रही थी। सर, ये मैंने ठीक लिखा है। नमल ने अपनी सफाई पेश करनी चाहिए थी। अच्छा, तो आपके कहने का मतलब ये डेटा मैंने बदला है? अरहम ने मजाक उड़ाते लहजे में कहा था। नमल ने नजरें उठाकर अरहम को देखा था। वो एक मजबूत आसाब की मालिक लड़की थी, लेकिन पिछले चंद दिनों में अरहम की वजह से होने वाली बेइज्जती ने उसे बुरी तरह से हर्ट किया था। आप तो स्टाफ के लीडर हैं ना? अगर आपका रवैया इतना गैर संजीदा होगा तो बाकी क्या करेंगे? अरहम ने उसकी आंखों में देखते हुए कहा था। उसका अंदाज नीचा दिखाने वाला था। वो दांत बेंचते अरहम की बातें सुनती रही। देखते ही देखते नमल की आंखों में नमी उभर आई थी, जिसे उसने पलकें चपकते हुए अंदर खींचना चाहा था। अरहम उसकी आंखों में फैली नमी को देख चुका था। सॉरी सर, मैं दोबारा लिस्ट बना देती हूँ, नमल ने उठते हुए कहा था। अब वो नजरें चुरा रही थी। वो जान गई थी उसकी ईमेल में गड़बड़ अरहम नहीं की थी। उसकी नम आंखें देखकर अरहम को अपनी माँ याद आई थी, जिसकी आंखें भी अक्सर नम ही रहती थी। उसका बाप शहबाज मलिक उसकी माँ की बेइज्जती करने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देता था। एक पल के लिए अरहम के दिल को कुछ हुआ था। वो ऐसा नहीं था। वो जानबूझकर किसी को जिद नहीं करता था, लेकिन पिछले कुछ दिनों में उसने नमल को बहुत तंग किया था। उसका दिल चाहा कि वो नमल को रोकर उससे माजरत करे, लेकिन फिर खानदानी अना आड़े आ गई और नमल उसके ऑफिस से निकल चुकी। ये कुछ ज्यादा नहीं हो गया अरहम? वो अपने आप से पूछ रहा था। नमल ने बिल्कुल ठीक काम किया था। उसने ईमेल को एडिट कर दिया था। परसों उसने फाइल बदल कर नमल को डांटा था। कल उसने कॉफी भी मंगवाई थी। ये बात अलग थी। नमल ने निहायत बदजायका कॉफी बनाकर दी थी। सारे ऑफिस में उनकी आपस की क्लैश के मुतालिक बातें हो रही थी, लेकिन परवाह किसको थी? ऑफिस में हर तरफ नमल की सदाएं होती थी। घर जाता था तो उसकी माँ नमल की तारीफें करती थी। अरहम के कान पक गए नमल नाम सुनकर, इसीलिए अब वो इसे जिद करके बदले ले रहा था। लेकिन उसकी आंखों में नमी देखकर अब उसका अपना दिल उदास हो गया था। अगर मामा को पता चला तो मेरी खैर नहीं। अरहम ज़ेरिला बड़बड़ाया था। अस्सलाम वालेकुम खानम भी, कैसी हैं आप? सीरत पिछले 10 घंटों से मरीजों का चेकअप कर रही थी। दरमियान में आधे घंटे की ब्रेक ली थी। उसकी गर्दन बुरी तरह अकड़ गई थी। वालेकुम सलाम, मैं ठीक हूँ, तुम सुनाओ वापस कब आना है? खानम भी पूछ रही थी। बस खानम भी, आज पहला दिन था जमशूर में, कुछ दिन और लगेंगे फिर जल्द आ जाऊंगी। सीरत ने अपने अगले चंद दिनों के शेड्यूल से उन्हें आगाह किया था। तुम्हारा डॉक्टर होना हमें महंगा पड़ रहा है, खानम बी ने शिकवा किया था। उनकी बात सुनकर सीरत मुस्कुरा दी थी। अरे खानम बी, मैं कोई बच्ची थोड़ी हूँ, डॉक्टर सीरत मलिक हूँ, अपनी हिफाजत करना जानती हूँ, आप परेशान ना हुआ करें।
سیرت نے مسکرا کر انہیں حوصلہ دیا تھا. سیرت تم مجھے بہت عزیز ہو بیٹا. تمہارا یوں گاؤں گاؤں پھرنا اور کیمپ لگانا اور پھر عجیب و غریب مریضوں کو چیک کرنا, کبھی کبھی میرا دل بہت گھبراتا ہے. خانم بی نے اپنے دل کی کیفیت بیان کی تھی. میرا پیشہ ہی ایسا ہے خانم بی, میں ڈاکٹر اسی لیے بنی ہوں کہ لوگوں کی خدمت کر سکوں. سیرت نے جواب دیا تھا. وہ تو میں جانتی ہوں, بس کبھی کبھی دل ڈر جاتا ہے. تم جس علاقے میں ہو وہ تمہارے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے. ارے خانم بی میں نے کہا نا کہ آپ پریشان مت ہوں, تم مطلب مت ہوں. سیرت نے ان کی بات پر توجہ نہیں دی تھی. یہ بتاؤ کھانا کھا لیا؟ وہ فکر مندی سے پوچھ رہی تھی. نہیں, ابھی کچھ دیر پہلے آئے ہیں ہم گاؤں سے, یہاں شہر میں ہوٹل میں رکے ہیں, اب فریش ہو کر کھانا کھانے چلیں گے. سیرت نے سچ بتایا تھا. اچھا چلو ٹھیک ہے, آرام کرو اور کھانا یاد سے کھا لینا, خانم بی نے تلقین کی. ٹھیک ہے, ویسے بھی میں کھانا نہیں چھوڑنے والی, مجھے خود بہت بھوک لگی ہے. سیرت نے شرارتی لہجے میں جواب دیا تھا. سلامت رہو میری بچی. خانم بی اسے دعائیں دیتی فون بند کر چکی تھی. سیرت نے موبائل کو بیڈ پر رکھنے کے بعد اپنا سفید کوٹ اتارا اور ہاتھوں کی مدد سے پیچھے گردن کو مسلتی الماری کی طرف بڑھ گئی. وہ واقعی بہت تھک چکی تھی اور اس کا ارادہ کھانے کے بعد اچھی نیند لینے کا تھا. رن ہاؤس میں کافی رونق لگی تھی. شاہینہ پھوپھو اپنے 2 بچوں سمیت کراچی سے تشریف لا چکی تھی. بیٹے کا نام ذیشان جبکہ بیٹی مدیحہ تھی جو نمل کی ہم عمر تھی. ان کے آنے سے کافی رونق لگ چکی تھی. وقت بھی آیا ہوا تھا. حناوے کا پاؤں بھی ٹھیک ہو چکا تھا اور اس وقت وہ اپنی امی یعنی فاریہ بیگم کے ساتھ اپنے کمرے میں تھا. شاہینہ باجی کا خیال ہے کہ وہ خادی کا رشتہ مانگ لیں ذیشان کے لیے, وہ انہیں پسند آئی ہے. فاریہ بیگم عام سے لہجے میں بتا رہی تھی اور وقت جو ان کے بیڈ پر لیٹا موبائل کی سکرین پر نظریں جمائے انگوٹھی کی مدد سے کچھ ٹائپ کر رہا تھا. ایک پل کے لیے اس کا ہاتھ کانپا تھا. کیا؟ وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کر بیٹھا. فاریہ بیگم اس کے اس طرح رد عمل ظاہر کرنے پر حیران ہوئی تھی. کیا ہوا بھائی, رشتے کی بات بتا رہی ہوں. فاریہ بیگم نے بیڈ پر بکھرے باقی کپڑوں کو تہہ کرتے ہوئے کہا. پھپھو کو کوئی اور لڑکی نظر نہیں آئی کیا؟ وہ زیر لب بڑبڑایا. تھوڑی میں بلا وجہ ہی عجیب سی جلن ہونا شروع ہو گئی تھی. ہاتھ پاؤں گرم ہو رہے تھے, پیشانی پر لکیریں ابھری تھی. میں سوچ رہی تھی کہ جب گھر میں یہ بات ہوگی تو سماب یا منال میں سے ایک کا تمہارے لیے رشتہ مانگ لوں. فاریہ بیگم نے طے شدہ کپڑوں کو الماری میں رکھتے ہوئے کہا تھا. وقت کو ایک اور جھٹکا لگا تھا. مجھے منال زیادہ پسند ہے, تم بتاؤ تمہیں کوئی اعتراض تو نہیں؟ فاریہ بیگم نے اپنا خیال کا اظہار کیا تھا. وقت کو اپنا سانس روکتا محسوس ہوا تھا. جی مجھے اعتراض ہے. بالآخر اس کی آواز ابھری. فاریہ بیگم نے چونک کر اسے دیکھا. کیوں, کیا اعتراض ہے اور کیا کمی ہے منال میں؟ وہ حیران ہوئی. کوئی کمی نہیں ہے امی. پھر کیا مسئلہ ہے؟ اب تم یہ مت کہنا کہ مجھے گھر میں شادی نہیں کرنی بلکہ خاندان سے باہر کرنی ہے وغیرہ وغیرہ. ارے بھائی, جب گھر میں لڑکیاں موجود ہیں تو باہر جانے کی کیا ضرورت؟ امی میں منال یا سماب یا کسی اور لڑکی سے شادی نہیں کرنا چاہتا. وقت نے اپنے اندر اٹھتی بے چینی پر قابو پاتے کہا تھا. اس کا موڈ بڑی بری طرح سے بگڑ چکا تھا. ہاں تو پھر کسے کرنی ہے؟ فاریہ بیگم نے گال پر انگلی رکھتے ہوئے پوچھا. میں ہادی کو پسند کرتا ہوں. اس نے گویا دھماکہ کیا تھا. وقت بھائی. حناوے جو ایک جھٹکے سے اس کے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی تھی, اس کی آخری بات سن کر وہ ساکت رہ گئی تھی. وقت اور ہادی, اس نے کبھی سوچا نہیں تھا. وقت ایک آرمی مین تھا. 3 سال پہلے اس نے آرمی جوائن کی تھی. اب وہ کیپٹن تھا, اپنے باپ کی طرح بہادر اور دلیر. حناوے کے ساتھ ساتھ اس نے ہادی کو بھی بہت تنگ کیا تھا. بچپن کی شرارتیں اور دوستی کب پسندیدگی میں بدلی وہ خود نہیں جانتا تھا. وہ نظم و ضبط کا قائل اور غیرت مند تھا, اس لیے گھر میں ہی چکر چلانے کا خیال بھی اسے برا لگتا تھا. اس نے سوچ رکھا تھا کہ درست وقت پر اپنی پسند کا اظہار کر دے گا, لیکن اب وہ ایک جھٹکے سے اٹھا اور کمرے سے باہر نکل گیا. حناوے جو دروازے پر کھڑی تھی وہ اس کے چہرے کی تاثرات سے کوئی بھی اندازہ نہیں لگا پائی تھی. وہ اچھے سے جانتی تھی کہ ہادی خضر کو پسند کرتی تھی اور وقت کا ہادی کو پسند کرنا اس کے لیے تکلیف کا باعث تھا. اس کے خود کے بھائی کا دل ٹوٹنے والا تھا. یہ سوچ کر اس سے کپ کپی سی تاری ہو گئی تھی. دل عشق میں بے پیاں سودا ہو تو ایسا ہو, دریا ہو تو ایسا ہو, سحر ہو تو ایسا ہو. اس درد میں کیا کیا ہے, رسوائی بھی ذلت بھی. کانٹا ہو تو ایسا ہو, چپتا ہو تو ایسا ہو. ایسا بھی کیا ہے اس لڑکی میں صاحب جو آپ حسینہ کو بھول گئے؟ حسینہ بیگم کب سے امن کو دیکھ رہی تھی جو ہلکے سروں میں بجتے موسیقی کو سنتے ہوئے آنکھیں بند کیے دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا. حسینہ کے سوال پر اس نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا جو حسرت سے اسے ہی تک رہی تھی. تم نے کبھی 14ویں کے چاند کو دیکھا ہے جب آسمان پر ہلکے ہلکے بادل ہیں, گہرے گھنے جنگل سے بادلوں کے ہلکورے لیتا چاند جس سے تیز روشنی پھوٹ رہی ہو اور جو گھنے جنگل میں اجالا کیے ہو.
کچھ ایسی ہی تھی وہ بھی، تیز روشنی میں سفید فراق پہنے۔ اسے رقص کرتی حناوے اپنے بالکل سامنے دکھائی دی تھی، جب اس کے بالوں کی آبشار کھل کر کمر پر بکھری اور اس کے آدھے چہرے کو ڈھانپا تو ایسا لگا تھا جیسے گہرے سیاہ باد نے روشن چاند پر اپنا سایہ کیا ہو۔ وہ سرور کی کیفیت میں بتا رہا تھا۔ حسینہ بیگم کو آنکھیں واہ کیے اس کی باتیں سن رہی تھی۔ اس کے ہاتھوں پہ لگی مہندی کی خوشبو جیسے فضا میں بکھری تھی، اور پاؤں میں بندے گھنگروؤں کی آواز نے پورے جنگل پر سحر طاری کر دیا تھا۔ وہ آپ کو مل گئی تو آپ کیا کریں گے صاحب؟ حسینہ بیگم نے مہندی لگے ہاتھوں کو ٹھوڑی کے نیچے رکھتے ہوئے اشتیاق سے پوچھا تھا۔ پورے کمرے میں چوڑیوں کی کھن کھن کی آواز گونج کر رہ گئی تھی۔ وہ خود صاف ستھرے ملائم فرش پہ امن سے کچھ فاصلے پر بیٹھی تھی۔ امن نے چونک کر اسے دیکھا۔ اس کے ملنے کا سن کر امن کی آنکھوں میں کندیلیں روشن ہو گئی تھی۔ سوچتا ہوں کہ کیا کروں گا، اسے صدیوں بیٹھ کر دیکھوں گا، اور کبھی کبھی لگتا ہے کہ اسے چھوؤں گا تو جل جاؤں گا۔ وہ دھیرے سے مسکرا دیا تھا۔ آپ تو خود آگ ہیں صاحب، آپ کو کون جلا سکتا ہے؟ حسینہ بیگم نے ایک ادا سے کہا تھا۔ آگ نہیں، مجھے لگتا ہے میں برف تھا، سرد و جامد، اور وہ آگ جیسی میں دھیرے دھیرے پگھل رہا ہوں، اور جس دن وہ دوبارہ سامنے آئی تو پانی بن کر بہہ جاؤں گا۔ امن کی آواز میں جادو سا تھا۔ وہ اپنی بے بسی بیان کر رہا تھا، جسے شاید حسینہ بیگم سمجھنے سے قاصر تھی، یا پھر سمجھ رہی تھی۔ محبت معجزہ ہے، اور معجزے وقت کی قید سے آزاد ہوتے ہیں۔ اگر محبت موسیقی ہے تو کوئی بھی اعلیٰ موسیقی اس کی دھن بکھیرنے سے قاصر ہے۔ اگر محبت ملاپ ہے تو مل کر ادھورا رہ جانا محبت کی فطرت میں شامل ہے، اور اگر محبت بچھڑنے کا نام ہے تو بچھڑ کر بقایا نہ محبت کی حیثیت ہے۔ وہ تب وجود میں آئی شاید جب کسی بھی چیز کا وجود نہیں تھا، اور اگر محبت وجود ہے تو یہ جسم کی قید سے آزاد ہے، اور امن ملک کی یہ محبت جسموں کی قید سے آگے جانے والی تھی، یہ وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ یہ بات پہلے کیوں نہیں بتائی بھائی؟ وقت اپنے کمرے سے مہلکہ بالکنی میں کھڑا تھا جب حناوے وہاں آئی۔ سارے گھر والے نیچے لانج میں جمع تھے، جبکہ حناوے کو بخت کی فکر ہو رہی تھی۔ جیسے ہی وہ گھر واپس آیا تو حناوے کچھ دیر بعد اس کے کمرے میں حاضر ہو گئی تھی۔ اپنی پسند کا چرچا کر کے اسے بدنام کرنا مجھے نہیں پسند حناوے، وہ سنجیدہ لہجے میں بتا رہا تھا، لیکن مجھے تو بتا دیا ہوتا، اسے کیا ہو جاتا؟ مجھے پتا تو چلتا، شاید میں کچھ کر بھی لیتی۔ میں صحیح وقت کا انتظار کر رہا تھا۔ جو لوگ وقت کا انتظار کرتے ہیں وقت کبھی ان کی لاج نہیں رکھتا۔ حناوے نے منہ بنا کر جواب دیا۔ وقت نے چونک کر اسے دیکھا۔ آج ہے تو ہے، تمہیں بخار تو نہیں؟ وقت نے اس کا ماتھا چھو کر دیکھا۔ اس کی اس حرکت پر حناوے نے آنکھیں پھیلائیں۔ نہیں، کافی سمجھداری والی بات کی ہے، مجھے تم سے اس بات کی امید نہیں تھی، وقت نے شرارت سے کہا تھا۔ وہ زیادہ دیر اداس نہیں رہ سکتا تھا، اتنا تو وہ جانتا تھا کہ اگر اس کی چاہت سچی ہے تو ہادی اسے ضرور ملے گی۔ ہاں تو ٹھیک ہے، پھر تیر ہو دل جلے بن کر، حناوے ہفکی سے کہتی وہاں سے پلٹ آئی تھی، جبکہ وقت اس کی ہفکی پر مسکرا دیا تھا۔ شام کا وقت تھا، آسمان پر سنہری روشنی پھیلی ہوئی تھی جو دھیرے دھیرے مدھم ہوتی جا رہی تھی۔ کھیتوں خلیانوں سے کسان اپنے گھروں کو لوٹ رہے تھے۔ کچے پکے راستے پر حیدر کی گاڑی دور اڑاتی میر ممتاز عالم کی حویلی کی جانب بڑھ رہی تھی۔ مین سڑک سے ان کی گاڑی اب دوسری سڑک پر مڑ گئی تھی۔ یہ سڑک سیدھی حویلی کو جاتی تھی۔ کچھ دیر تک گاڑی چلنے کے بعد رک گئی تھی۔ سر، آگے ایک گاڑی کھڑی ہے، ڈرائیور نے اطلاع دی تھی۔ میں خود دیکھتا ہوں۔ حیدر جانے کس احساس کے تحت گاڑی سے نیچے اتر آیا تھا۔ سامنے ہی اسے ایک بڑی سی گاڑی نظر آ گئی تھی۔ حیدر یقین سے کہہ سکتا تھا کہ یہ گاڑی ضرور میر ممتاز عالم کے خاندان سے کے کسی فرد کی تھی۔ 2 قدم آگے بڑھانے پر حیدر کی نظر گاڑی سے ایک منزل پر پڑی، جہاں اسے ڈاکٹروں کا ایک عملہ نظر آیا تھا، جس میں ڈاکٹرز اور نرسز نظر آ رہی تھیں۔ ایک لڑکی جو ہولیے سے ڈاکٹر لگ رہی تھی سب سے آگے کھڑی تھی، اس کے پیچھے پورا عملہ۔ اس لڑکی کے سامنے ایک مرد کھڑا نظر آیا تھا جس کی پشت حیدر کی طرف تھی، اور وہ لڑکی سے کچھ کہہ رہا تھا۔ لڑکی نے کپڑوں پر سفید کوٹ پہنا ہوا تھا، گلے میں اسٹیتھوسکوپ لڑکی نظر آ رہی تھی۔ میرے گھر آ کر مجھے نفرت دکھاتی ہے، لڑکی کے سامنے کھڑے لڑکے نے گالی دینے کے بعد انتہائی جاہلانہ انداز میں کہا تھا۔ وہ ہولیے سے ہی بدماش نظر آتا تھا۔ اس کی بات سن کر لڑکی کا ہاتھ اٹھا اور چٹاخ کی آواز کے ساتھ اس لڑکے کے گال پر نشان چھوڑ گیا تھا۔ ڈاکٹر سیرت ملک ہوں میں، آئندہ زبان سنبھال کر بات کرنا مجھ سے، سمجھ آئی؟ وہ زہر خند لہجے میں چلائی تھی، چہرہ غصے سے لال و بھوکا ہو گیا تھا۔ تیری اتنی ہمت؟ لڑکے نے ہوش میں آنے پر چلا کر کہا اور مارنے کے لیے واپس ہاتھ اٹھایا۔ کیا ہو رہا ہے یہاں پر؟ حیدر گرجدار آواز میں دہاڑا تھا اور پھر تیز قدموں سے ان کی جانب بڑھا۔
हेलो शावेज, कहाँ हो तुम? शावेज घर की जानिब जा रहा था जब उसे सबसे छोटे चाचू यानी हसीन राना का फोन आया। मैं घर जा रहा हूँ चाचू, खैरियत? शावेज ने उल्टा सवाल किया। हाँ खैरियत ही है, तुम 1 घंटे के लिए ऑफिस आ सकते हो? दरअसल मैंने नए वर्कर्स रखे हैं, आज उनका इंटरव्यू है, मुझे एक अहम मीटिंग में जाना है। उस्मान भाई की तबीयत ठीक नहीं थी, वो नहीं आए। अगर तुम आ जाओ और इंटरव्यू कर लो। हसीन चाचू ने बात अधूरी छोड़ी। जी चाचू, मैं आ जाता हूँ, आप परेशान नहीं हो। शावेज का डायरेक्टली उनकी कंपनी से कोई ताल्लुक नहीं था, लेकिन चूंकि वो इस फील्ड से ताल्लुक रखता था और बिजनेस को अच्छा खासा जानता था, तो कभी कभार चक्कर लगा लिया करता था। शुक्रिया बेटा, मुझे तुमसे यही उम्मीद थी, तुमने मेरी परेशानी को ख़त्म कर दिया है। हसीन चाचू मुस्कुराए। कोई बात नहीं चाचू, और इंटरव्यू का काम मैं अच्छे से कर सकता, शावेज ने संजीदा लहजे में कहा था। दूसरी तरफ से मजीद 1-2 बातें करने के बाद फोन बंद कर दिया गया। हसीन चाचू जानते थे कि लोगों को परखने के मामले में शावेज कितना ज़रीक आदमी है। उसकी शख्सियत को देखकर अच्छा खासा पुरएतमाद बंदा भी लम्हा भर को घबरा जाता था। शावेज ने यू टर्न से गाड़ी मोड़कर उसका रुख कंपनी की जानिब कर लिया था। अब उसकी गाड़ी तेजी से आगे बढ़ रही। अरे खाना तो खा लो बेटा, मिसेस मलिक ने अरहम से कहा था। आकर खा लूंगा माँ, आज मेरा पहला इंटरव्यू है, बस आप दुआ करें कि सब ठीक हो। मुझे उम्मीद है ये जॉब मुझे ज़रूर मिलेगी। अरहम काफ़ी पुरजोश नजर आ रहा था। उसे आज ही इंटरव्यू की कॉल आई थी जहां उसने अपनी CV जमा करवाई थी। अल्लाह तुम्हें हर कदम पर कामयाब करे मेरे बेटे, मिसेस मलिक ने अरहम की पेशानी पर बोसा देते हुए कहा था। वो इनकी कुल कायनात था। आमीन सुम्मा आमीन। ओके अल्लाह हाफिज, शाम को मिलते हैं। वो मिसेस मलिक का हाथ चूमता पुरजोश सा नक्सक तैयार होकर इंटरव्यू के लिए निकल चुका था। शावेज फाइल खोले सामने बैठे लड़के की CV चेक कर रहा था। तो अमेरिका से पढ़कर आए हैं आप? वो संजीदा लहजे में पूछ रहा था। जी सर, लड़के ने मुख्तात लहजे में जवाब दिया था। वो गौर से मेज की दूसरी जानिब बैठे बॉस को देख रहा था, जो काफी लगे कपड़ों में मलबूस था। शावेज हमेशा शलवार कमीज पहनता था, जिस पर या वस्कट होती थी या फिर बड़ी सी चादर। उसका अंदाज वटेरों वाला था। राना हाउस का वाहिद लड़का जिसे मॉडर्न कपड़े पहनने में कोई दिलचस्पी नहीं थी। उसकी शख्सियत पर उसके कफ लगे कपड़े जचते थे। उसकी डिग्री चेक करते हुए शावेज की नज़र उसके वालिद के खाने में लिखे नाम पर पड़ी थी, अरहम मलिक वल्द शहबाज मलिक। शावेज की बूढ़ी सुकड़ी। तुम्हारे दादा का क्या नाम है? सर्द से लहजे में उसने अरहम से पूछा था। मलिक बहराम, अरहम ने इंकशाफ किया था। शावेज ने झटके से उसकी जानिब देखा था। उसके सामने बैठा लड़का या तो अनजान था, हद दर्जे बेवकूफ़, या फिर हद दर्जे का पुरएतमाद। वज़ीर आला का पोता एक मामूली सी नौकरी के लिए हमारी कंपनी में इंटरव्यू देने आया है, उसे मैं बेवकूफ़ी समझूं या? शावेज ने काटदार लहजे में कहा था। मैं सिर्फ ये जॉब करना चाहता ताकि मुझे तजर्बा मिले, अरहम ने साफ और पुरएतमाद लहजे में कहा था। सॉरी मिस्टर अरहम मलिक, लेकिन हम आपको ये जॉब नहीं दे सकते, शावेज ने सर्द लहजे में कहते हुए फाइल अरहम की जानिब फेंकी थी, जो हैरत से शावेज को देख रहा था। उसने अरहम की बात सुनना भी गवारा नहीं की थी। राना हाउस की लॉन्च में उस वक्त घर के सभी बड़े बुजुर्ग लोग हाजिर थे। जाने किसका नसीब किसके साथ जुड़ने का फैसला किया जा रहा था। जैसे कि सबको पता है, नमल और शावेज की मंगनी बचपन में ही हो गई थी। खुद से बेगम ने बोलना शुरू किया था। वो आज सुबह ही शाहिना फूफू के बुलाने पर हैदराबाद से आई थी और अब शाहिना भी रिश्ते के सिलसिले में आई है। कुछ बच्चे इस काबिल हो चुके हैं कि उनकी चाहे आज ही शादी कर दी जाए, जबकि कुछ बच्चों में अभी बचपना बाकी है। मैंने सोच समझ कर फैसला किया है कि शाहिना के बेटे जीशान का रिश्ता मिनाल से पक्का कर दिया जाए। तुम लोगों को कोई एतराज़ तो नहीं? दादी जान ने मिनाल की अम्मी अबू की जानिब देख कर पूछा था। नहीं अम्मा जान, हमें कोई एतराज़ नहीं, जैसा आपको ठीक लगे, उस्मान राना ने अपनी मांग के फैसले को अहमियत देते हुए कहा था। और लॉन्च में लगे पर्दों के पीछे छुपी मिनाल का सांस बंद हुआ था। ये खबर सुनकर उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया था। वो लॉन्च में सुन गुन लेने आई थी, जहाँ सबसे पहली कुर्बानी उसी की दी गई थी, शाहिना की बेटी मतीहा का हैदर से और हादी का वक्त से। कुदसिया बेगम ने एक और फैसला सुनाया। ये खबर सुनकर फारिया बेगम के चेहरे पर खुशी के तासरात हो गए। उसके वक्त की पसंद आसानी से उसे मिल रही थी। बाकी रही बात हनावे की, उसे पैदा होते ही रुखसार ने हिजर के लिए मांग लिया था, जल्द ही उनकी मंगनी कर दी जाएगी। अब की बार राना हाउस की छत हादी पर गिरी थी, जो मिनाल के पीछे आकर ही खड़ी हुई थी। वो अपने मुतालिक तो नहीं सुन पाई थी, लेकिन हनावे और हिजर का सुनकर उसका दिमाग चकरा गया था। ये क्या हुआ था? हादी का दिमाग सही सही कर रहा था। मिनाल मुर्दा कदमों से सीढ़ियों की जाने बढ़ गई थी। उसमें वहां मजीद खड़े होने की हिम्मत ना
हिम्मत ही नहीं थी। शुक्र अम्मा जान, आपने खनावे और हिजर की बात भी की। मैं तो कब से इंतजार में हूँ कि कब खनावे की पढ़ाई मुकम्मल हो और कब मैं उसे अपने घर ले जा सकूँ। रुखसार पुरखुन के लहजे में सरशारी सी झलक रही थी। हादी फटी फटी आंखों से लॉन्च का मंजर देख रही थी जहाँ उनकी जिंदगी का फैसला कर दिया गया था। खनावे और हिजर, इन दोनों के नाम एक साथ सुनकर हादी के अंदर कुछ जलने लगा था। हिजर का चेहरा उसकी आंखों के सामने घूमा था और फिर उसने तस्वीर में उन दोनों के एक दूसरे के संग मुस्कुराता देखा था और फिर हादी की बर्दाश्त जवाब दे गई। तो मुझे इतना बड़ा धोखा नहीं दे सकती खनावे, वो दबी दबी आवाज में चिल्लाती सीढ़ियों की तरफ बढ़ रही थी। गुस्से के बाद उसका चेहरा सुर्ख हो चुका था। सॉरी मिस्टर अरहम मलिक, लेकिन हम आपको ये जॉब नहीं दे सकते, शावेज ने सर्द लहजे में कहते हुए फाइल अरहम की जानिब फेंकी थी, जो हैरत से शावेज को देख रहा था। उसने अरहम की बात सुनना भी गवारा नहीं की थी। लेकिन क्यों सर? अरहम के मुंह से फिसला था। शावेज ने गहरी नजरों से अरहम को देखा था, जिसके चेहरे पर दरकाए जाने का रंज फैलना शुरू हो चुका था। हमारी कंपनी सिर्फ तजर्बाकार लोगों को रखती है, शावेज ने सर्द से लहजे में जवाब दिया था और उसके साथ साथ वो अरहम को जांचती निगाहों से देख रहा था। यकीनन उसे दो खानदानों के दरमियान चलने वाली दुश्मनी की खबर नहीं थी, वरना वो हरगिज इस वक्त राना इंडस्ट्रीज में मौजूद नहीं होता। लेकिन आप मुझे बिना इंटरव्यू के ही रद्द कर रहे हैं, क्या मैं पूछ सकता हूँ इसकी वजह क्या है? अरहम ने लहजे को हमवार बनाते हुए पूछा था। क्या मैं आपको जवाब दूं मिस्टर मलिक? शावेज ने करतार लहजे में उल्टा सवाल किया था। नहीं सर, लेकिन अरहम ने कुछ कहना चाहा था। मुझे बाकी उम्मीदवारों के भी इंटरव्यूज लेने हैं, अब आप तशरीफ ले जा सकते हैं, शावेज ने अपने गुस्से पर काबू पाते हुए स्मार्ट चेहरे के साथ कहा था। अरहम इतनी हद तक पर दंग रह गया था। वो अपनी फाइल उठाकर बिना कुछ कहे कमरे से बाहर निकल गया था। डॉक्टर सीरत मलिक हूँ मैं, आइंदा जुबान संभाल कर बात करना, समझ आए? वो जहरखांत लहजे में चिल्लाई थी। चेहरा गुस्से से लाल बबू का हो गया था। तेरी इतनी हिम्मत? लड़के ने होश आने पर चिल्लाकर कहा था और मारने के लिए वापस हाथ उठाया। क्या हो रहा है यहाँ पर? हैदर रफ्तार आवाज में दहाड़ा था और फिर तेज कदमों से उनकी जाने पड़ा था। हैदर की आवाज पर लड़के का उठा हुआ हाथ फिजा में ही रुक गया था। उसने पलटकर आवाज की समेत में देखा था और फिर हैदर राना को एक पल के अंदर पहचान लिया था। ये आप ख्वातीन को क्यों तंग कर रहे हो? हैदर ने सख्त लहजे में पूछा था। ये इस इलाके के नए एसी हैं। सीरत के पीछे खड़ी एक दूसरी डॉक्टर ने सीरत के काम में सरगोशी की थी। ये हाल है आपके इलाके का एसी साहब, जहाँ दिन दहाड़े औरतों को तंग किया जा रहा है। उससे पहले वो लड़का कुछ जवाब देता सीरत ने तंजिया लहजे में कहा था। बात के लिए मैं आप लोगों से माजरत चाहता हूँ, आप लोग जाएं यहाँ से, इन मुहतरम को मैं खुद देख लूंगा। हैदर ने बिना सीरत की बात का बुरा मनाए इज्जत से उन्हें जाने का कहा था। उसके नरम लहजे पर सीरत को हैरानगी हुई, लेकिन वो फिर सर झटक कर अपने अमले के साथ आगे बढ़ गई थी। ये आपने अच्छा नहीं किया एसी साहब। उन्हें जाता देखकर वो लड़का दिल में लाकर हैदर से बोला था। कौन हो तुम और तुम्हें शर्म नहीं आती औरतों पर हाथ उठाते हुए? उनके जाने के बाद हैदर उस लड़के से मुखातिब हुआ था। आप जानते नहीं एसी साहब कि मैं कौन हूँ? लड़के ने अपनी कनी मूंछों को ताव देते हुए कहा था। तुम जो भी हो, अगर आइंदा मुझे किसी औरत से बदतमीजी करते नजर आए ना तो अच्छा नहीं होगा। हैदर उसे धमकी देता अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया था, जबकि पीछे वो लड़का उसे खा जाने वाली नजरों से दूर रहा था। मिनाल, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? मिनाल अपनी जर्द रंगत के साथ हनावी के कमरे में दाखिल हुई थी, जो बेड पर लेटी घुटनों पर लैपटॉप सजाए स्क्रीन पर चलती फिल्म देख रही थी। मिनाल को रोते देखा तो झटके से उठ बैठी। तुम रो क्यों रही हो? मिनाल की आंखों से आंसू जारी थे। वो किसे बताती और कैसे बताती कि वो अपने होने वाले बहनोई पर दिल मोहब्बत के छिन जाने से ज्यादा रुस्वा होने का डर था। कुछ नहीं हुआ, मैं ठीक हूँ, मिनाल ने बमुश्किल खुद पर काबू पाते हुए कहा था। उससे पहले कि हनावे कुछ कहती, उसके कमरे का दरवाजा ठाक की आवाज से खुला था। धोखेबाज हो तुम हनावे, हाथी आंखों से शोले बरसाती से घी दे रही थी। मैंने क्या किया? हनावे ने अब रोज कर पूछा। हमें कहती हो मुझे वो रिश्वत खोर नहीं जहर लगता है, और खुद उसके साथ जिंदगी गुजारने के सपने देख रही हो। हादी को खुद पता नहीं चल रहा था वो क्या बोल रही थी। ये तुम कैसी बातें कर रही हो हादी? और ये बताओ मिनाल क्यों रो रही है? हनावी ने उसकी बात को नजरअंदाज करते हुए कहा। अगर तुम दूसरों की खुशियों पर डाके डालोगी तो ऐसा ही होगा ना। में बला की काट थी, अंदर लावा चल रहा था जिसमें वो हनावे को जलाकर राख कर देना चाहती थी। तभी समाब कमरे में दाखिल हुई थी। उसने हादी की आखिरी बात सुन ली थी।
تو بتاؤ گی کہ ہوا کیا ہے؟ اس بار حناوے کو بھی غصہ آیا. ان کی آپس میں جتنی مرضی لڑائی ہو جاتی، ہادی نے کبھی اس طریقے سے بات نہیں کی تھی. سماعت نے جواب دیا، نیچے دادی ماں نے گھر میں موجود سبھی لڑکے اور لڑکیوں کے رشتے پکے کر دیے ہیں. منال کا ذیشان سے، ہادی کا بخت بائی سے اور مدیحہ کا حیدر بائی سے. سماعت کی بات پر حناوے چونکی تھی. ہادی کا بخت سے سن کر جہاں اسے ہادی کا غصہ سمجھ میں آیا تھا، وہیں بخت کے لیے خوشی ہوئی تھی، اور حیدر کا سن کر دل کو کچھ ہوا تھا. اس میڈم کا بھی بتاؤ نا، جس نے میری خوشیوں پر ڈاکہ ڈالا ہے. ہادی نے لہجے میں اب نمی سی گل گئی تھی. میرا کیا؟ حناوے نے چونک کر سماعت کو دیکھا تھا. تمہارا بچپن میں ہی خضر بھائی سے رشتہ طے ہو گیا تھا، سماعت نے آہستہ سے کہا تھا. کیا؟ حناوے کے گرد دھماکہ ہوا تھا. ایسا نہیں ہو سکتا، حناوے چلائی تھی. زیادہ بولی بننے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں سب پتا تھا نا. تم کھیل رہی تھی میرے جذبات کے ساتھ. کھل گیا تھا شاید، جبکہ حناوے کو تو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا. دیکھو ہادی، مجھے خضر میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، یہ بات تم اچھے سے جانتی ہو، حناوے نے خود پر قابو پاتے ہوئے کہا تھا. تو پھر یہ سب کیا ہے؟ رخسار پھوپھو اور جو دادی ماں کہہ رہی ہے وہ سب کیا ہے؟ ایسا نہیں ہو سکتا کہ تمہارا رشتہ بچپن سے طے ہو اور تمہیں پتا نہ ہو. تمہارا بھی تو بخت بائی سے طے ہوا نا، تو کیا تم بھی خضر سے پسند کا ڈرامہ کر رہی تھی؟ تمہیں بھی پہلے سے ہی کچھ تو خبر ہوگی نا، حناوے نے کاٹدار لہجے میں کہا تھا. وہ مزید نہیں سن سکتی تھی. ایک پل کے لیے کمرے میں خاموشی چھا گئی تھی. ہادی حناوے کو جھانکتی نظروں سے دیکھ رہی تھی. تم دونوں لڑنا تو بند کرو. سماعت نے کمرے میں چھائی خاموشی کو توڑا تھا. ہادی کے حالت میں کانٹے سے چبھ رہے تھے. حناوے ایک جھٹکے سے اٹھی اور کمرے سے باہر نکل گئی. اب اس کا رخ فاریہ بیگم کی کمرے کی طرف تھا. بچپن میں لڑتے شرارتیں کرتے کرتے وہ سب کب اتنی بڑی ہو گئی تھی کہ اب اپنی پسند کے لیے لڑ رہی تھی. وقت کے ساتھ ساتھ سب بدل جاتا ہے، جب جذبات بدلتے ہیں، اور سماعت یہ بات محسوس کر چکی تھی. آیا تھا، اپنے کمرے میں بند تھا. اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کے ساتھ ایسا کیوں ہوا تھا. پہلے ہی قدم پر ٹھوکر لگ چکی تھی. امید تھا، لیکن رانا انڈسٹریز کے اس خود پرست انسان نے بنا انٹرویو لیے اسے رد کر دیا تھا. پریشان کیوں ہو رہی ہو؟ یہ کوئی آخری موقع تھوڑی تھا. ایسا تو ہوتا ہی ہے کہ وہ خود کو پرسکون کرنے کی کوشش کر رہا تھا. نمل؟ اچانک اسے نمل کا خیال آیا تھا. وہ اس سے معافی مانگنا چاہتا تھا، لیکن ہمت ہی نہیں ہوتی تھی. کچھ دیر سوچنے کے بعد اس نے موبائل اٹھایا اور نمل کا نمبر ملا دیا تھا. بیل جا رہی تھی، لیکن وہ کال ریسیو نہیں کر رہی تھی. میر ممتاز عالم کی حویلی پہنچا تھا. گیٹ پر اس کا استقبال کے لیے ممتاز صاحب کے ملازمین کی فوج ہاتھ میں پھول تھامے کھڑی تھی. حیدر کی گاڑی سے نیچے ڈول والے نے ڈول بجانا شروع کر دیا تھا. ویلکم جی، ویلکم. میر ممتاز عالم آگے بڑھا تھا اور حیدر سے بغل گیر ہوا تھا، جو خیرت سے سارے ڈرامے کو دیکھ رہا تھا. وہ دعوت پر نہیں بلکہ اپنی بارات لے کر آیا ہو. یہ سب کرنے کی کیا ضرورت تھی ممتاز صاحب؟ حیدر پوچھے بنا نہ رہ سکا. اس کے لہجے میں ہلکی سی تلخی تھی. آپ پہلی بار میرے گھر آئے ہیں نا ایسی صاحب، اور میں اپنے مہمانوں کا ایسے ہی استقبال کرتا ہوں، میر ممتاز نے سینہ چوڑا کرتے ہوئے بتایا تھا. حیدر خاموش. چلیں جی، اندر چلیں. میر ممتاز کے کہنے پر ڈول بجنا شروع ہو گیا تھا اور حیدر ان کی قیادت میں آگے بڑھ گیا تھا. یہ میں کیا سن رہی ہوں امی؟ مجھے خضر سے شادی وادی نہیں کرنی. حناوے بیگم کے سر پر چڑھی کھڑی تھی. شکر کرو خضر جیسا لڑکا مل رہا ہے تمہیں، ورنہ جیسی تمہاری حرکتیں ہیں نا، اس گھر کا کوئی شخص تمہیں قبول نہ کرے. فاریہ بیگم نے صاف لفظوں میں کہا تھا. یہ سن کر حناوے کو جیسے آگ ہی لگ گئی تھی. تو نہ کریں قبول، میں کون سا مری جا رہی ہوں کسی کے لیے، لیکن میں صاف بتا رہی ہوں، میں اس رشوت خور سے شادی ہرگز نہیں کروں گی. حناوے نے نہایت بدتمیزی سے کہا تھا. بکواس بند کرو حناوے، تھوڑا سا تو لحاظ کر لیا کرو. تمہیں بڑوں کی عزت کی ذرا پرواہ نہیں ہے؟ فاریہ بیگم نے غصے سے کہا تھا. بڑوں نے ہم سے پوچھا کیا؟ حناوے کو دکھ ہوا تھا. اب تم لوگوں سے پوچھ کر ہم رشتے طے کریں گے کیا؟ اور ویسے بھی تو رخسار باجی نے تمہارے پیدا ہونے پر ہی مانگ لیا تھا. ہاں، اس رشوت خور بدتمیز شخص کے لیے مجھے ہی مانگا گیا. میری ہی قسمت خراب تھی، لیکن میں بتا رہی ہوں، میں نہیں کرنے والی اس خلوص سے شادی. وہ سو روتی اپنی سنا کر چلی گئی تھی، جبکہ فاریہ بیگم اپنا عمل ایسا ہی ہونے والا تھا، لیکن وہ کچھ زیادہ ہی ڈرامے باز نکلی تھی. نمل فون اٹھاؤ. اور ہم نے کوئی چوتھی بار نمل کا نمبر ملایا تھا، لیکن بیل جانے پر کوئی فون نہیں اٹھا رہا تھا. 2 دن سے آفس بھی نہیں آئی تھی، اور ہم کے 2 دن عجیب سے گزرے تھے. شاید اسے نمل کو تنگ کرنے کی عادت ہو گئی تھی. بے چینی تھی.
वो खुद भी अपनी कैफियत समझने से कासिर था। हंस के कोई शर्मा जाए तो बेचैनी क्यों होती है, बेचैनी क्यों होती है, बेचैनी क्यों होती है, जब कोई करम बरसाने लगे और हर सितम घटता जाए तो बेचैनी क्यों होती है। कैसी प्यास उमड़ती है ये वाज़ह करना मुश्किल है, जुल्फ कोई लहरा जाए तो बेचैनी सी क्यों होती है। प्यास के दाम में उलझा हो तो दिल की बेचैनी है वजह, कोई आस जगा जाए तो बेचैनी क्यों होती है। दर्द की शिद्दत कम करने को नए पुराने जख्मों पर मरहम कोई लगा जाए तो बेचैनी क्यों होती है। हो जाए दिल राग़िब सा, बात समझ में आ जाए तो बेचैनी क्यों होती है। नमल जैसे ही नमली तो उसकी बेड पर रखा फोन रिंग कर रहा था। वो तेजी से फोन की जाने बढ़ी। 8 मिस कॉल्स। वो हैरान हुई। 3 से 4 बार नवीन ने उसे फोन किया था, जबकि 4 बार किसी अनजान नंबर से फोन आया था। अभी वो नवीन को वापस फोन करने का सोच ही रही थी जब दोबारा इसी अनजान नंबर से उसे फोन आने लगा था। हेलो, नमल ने फोन कान से लगाते हुए कहा था। हेलो नमल, किसी की बेचैन सी आवाज उभरी थी। जी आप हो? नमल ने ना समझी के आलम में पूछा था। आवाज भी भूल गई। 2 दिनों के अंदर आप मेरी। जाने क्यों शिकवा उसके लबों से फिसला था। नमल खामोश रही। वो आवाज पहचानने की कोशिश कर रही थी। अरहम मलिक बात कर रहा हूँ। आप 2 दिन से ऑफिस क्यों नहीं आई? वो खुद पर काबू पाते पूछ रहा था। आवाज अब नॉर्मल हो गई थी। नाम सुनकर नमल चौंक गई थी। सर, मैंने बताया था घर में मुझे कुछ काम है, इसीलिए 2 दिन की छुट्टी ली थी, कल आ जाऊंगी ऑफिस। नमल ने जल्दी से सफाई दी। उसे लगा था शायद अरहम ने फिर से कुछ जली कट्टी सुनाने के लिए फोन किया था। अच्छा, अरहम ने अपना सर खुजाया था। वाकई नमल ने छुट्टी ली थी, लेकिन शायद वो भूल गया था। और सुनाई, कैसी हैं आप? उसके नरम लहजे पर नमल को झटका लगा था। जी मैं ठीक हूँ, नमल ने हैरानगी से जवाब दिया था। वो दरअसल में अपने रवैये की माफ़ी मांगना चाहता था। उस दिन जो भी हुआ या अब तक जो ऑफिस में हुआ, मैंने आपसे जो भी कहा वो सब के लिए आई एम रियली सॉरी, वो नादम से लहजे में कह रहा था। इस बार नमल को अच्छा खासा झटका लगा था। सर, आपको माजरत करने की ज़रूरत नहीं है, नमल ने हमवार लहजे में कहा था। नमल, अरहम ने बेख्तियारी के साथ पुकारा था। अंदाज ऐसा था कि नमल का दिल एक पल को धड़का था। जी, वो मुश्किल से बोल पाई थी। अब तो मुझे सर मत, मैं सिर्फ अरहम बनकर बात कर रहा हूँ। अरहम के लहजे में जिसे नमल बखूबी महसूस कर रही थी। वो बेड पर बैठ चुकी थी। आज तो अरहम मलिक उसे हैरत से मारने वाला था। जी ठीक है। और एतमाद, नमल का एतमाद लम्हा भर को उड़न छू हुआ था। गहरी खामोशी छा गई थी। अरहम को समझ नहीं आ रहा था क्या बोले। मुझे अभी कुछ काम है, मैं फिर बात करूंगी, नमल बहाना बनाकर फोन बंद कर चुकी थी। उसके कंधे पर बिखरे गीले बालों से पानी के कतरे टपक रहे थे और कुछ पानी के कतरे उसकी नम पलकों पर चमक रहे थे। उसे समझ नहीं आ रही थी कि अरहम मलिक को क्या हुआ था। कुछ देर सोचती रही, फिर सर झटक कर आईने की तरफ बढ़ गई। पिछले 2 दिनों से उन चारों के दरमियान एक अजीब सी सर्द जंग छिड़ गई थी। मिनाल तो कॉलेज से आने के बाद कमरे से बाहर नहीं निकलती थी, जबकि हादी हनावे से बात नहीं कर रही थी। समा को समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे, वो ऐसा सब पहले जैसा हो जाए। मिनाल अपने कमरे में मौजूद थी। अभी वो कॉलेज से वापस आई थी तो शाहवेज को लॉन्च में बैठे देखा था। उसका दिल से एक होक सी उठी थी। तक नमल का नहीं हुआ था, लेकिन मिनाल को जीशान की बनाने का कहा जा रहा था। आंसू रुकते ही नहीं थे। खामोश मोहब्बत ने गहरा असर डाला था। सर दर्द से तंग आकर वो कमरे से बाहर निकली थी। उसका रुख किचन की तरफ था। वो चाय बनाने की गर्ज से नीचे जा रही थी। मिनाल, अभी उसने पहली सीढ़ी पर कदम रखा था कि अचानक उभरने वाली आवाज पर उसके कदम साकित हो गए थे। वो पलटी नहीं थी, बल्कि आवाज से ही पहचान गई थी। वो जीशान था। कहाँ गुम हो तुम? मैं पिछले 2 दिनों से ढूंढ रहा हूँ तुम्हें, नजर ही नहीं आती हो। वो उसके पास खड़े होते पूछ रहा था। कॉलेज चली जाती हूँ, फिर पढ़ना होता है, वक्त ही नहीं मिलता। मिनाल ने नजरें झुकाए जवाब दिया था। क्या हुआ, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? रोने की वजह से मिनाल की आवाज भारी हो चुकी थी। जीशान ने फिक्रमंदी से पूछा। जी मैं ठीक हूँ, बस सर दर्द था थोड़ा, मिनाल ने जवाब दिया। मुझे कुछ कहना था। मिनाल ने दूसरी सीढ़ी पर कदम रखा था जब जीशान दोबारा कहा। जी बोले। वो नजरें झुकाए पूछ रही थी। वो नहीं चाहती थी कि जीशान उसकी सूजन की शिकार आंखें देखे और फिर सवाल उठाए। मुझे तुम बहुत अच्छी लगती हो मिनाल, तुम्हारा कम बोलना और सबका ख्याल रखना
تمہیں باقیوں سے الگ بناتا ہے؟ ذیشان نے دھڑکتے دل کے ساتھ اپنی کیفیت بتائی تھی۔ محمد تو ہادی کو پسند کر چکی تھی، لیکن مجھے تم پسند آئی تو میں نے اپنی پسند کا اظہار کر دیا۔ شکر ہے نانو نے تمہیں میرا بنانے کا اعلان کر دیا ہے۔ وہ سرشاری کانٹے کی طرح چبھنے لگی تھی منال کو۔ نہیں ہے نا؟ وہ اب پوچھ رہا تھا۔ منال کا دل کر رہا تھا وہ سب بول دے، وہ کہتے کہ مجھے تم پسند نہیں ہو، مجھے اس گھر کا سب سے سڑیل مزاج شخص پسند آ چکا ہے، لیکن اس کے الفاظ اس کا ساتھ نہیں دے پائے تھے۔ بولو منال، اسے خاموش دیکھ کر ذیشان نے دوبارہ پوچھا تھا۔ میرے سر میں شدید درد ہے، میں اس وقت اس موضوع پر بات نہیں کرنا چاہتی، مجھے امید ہے آپ سمجھیں گے، وہ سپاٹ لہجے میں کہہ کر سیڑھیاں پھلانگتی نیچے کی جانب بڑھ گئی تھی۔ ذیشان کا جواب سننا اس نے ضروری نہیں سمجھا تھا، جبکہ ذیشان بس اسے جاتا دیکھ رہا تھا، اس کے اندر عجیب سی بے چینی پھیل چکی تھی۔ اس ایپیسوڈ میں اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ میں، تب تک اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔